हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमत اللہ वबरकातुहू। कौन सा बोल रहे हैं? मैं अबू अली बात कर रहा हूँ। आप मौलाना अतहर साहब बात कर रहे हैं? अतर हुसैन कादरी। आप कौन बात कर रहे हैं? जी जी जी, अबू अली बात कर रहा हूँ मैं। कहाँ से? उत्तर प्रदेश से। अच्छा, कौन से जिले में है जनाब? गोरखपुर। अच्छा, क्या नाम बताया? अबू अली। अबू अली। फरमाओ साहब, क्या हुक्म? अरे मैंने आपकी कुछ वीडियो देखा। आपकी तो कुछ काम बहुत अच्छा है, लेकिन कुछ तो आप बहुत गड़बड़ कर रहे हैं। कैसे गड़बड़ कर रहे हैं? आप तो एकदम बरेलियों के पीछे ही पड़ गए हाथ धो के। बरेली भी अपने भाई हैं, सुन्नी हाँ। मुसलमान हैं। थोड़ा बहुत उनमें कुछ ऐसी बातें करते हैं कि अल्लाह से मत मांगो और वलियों से ही मांग लो, ऐसा मिजाज बनाते हैं ना पब्लिक का। उस पर गुस्सा आता है कि अल्लाह से मांगने में क्या परेशानी है। अल्लाह से मांगो, वलियों के वसीले से मांगो। इसके ऊपर कोई इनकार नहीं करता। देवबंद वाला ही मना नहीं करता। नहीं, देवबंद की कुछ कुफरिया इबारत है, आप उसको डंके की चोट पर कहो कि ये कुफर है तो आप उसका दिफा करने लग जाते। कहाँ से बनेगा? आप उन्होंने तौबा कर ली है, उस बात से रुजू किया है। थानवी साहब ने ईमान की इबारत से रुजू किया है। नहीं, कोई रुजू नहीं किया। आज भी उनके उलमा उसका दिफा करते हैं। इसीलिए फाजिल बरेलवी ने लिखा है कि हम इस्माइल जल्दी को काफिर नहीं कहेंगे, उनकी तौबा हम तक आ चुकी है। नहीं, ठीक, मेरी बात सुने। उनकी तौबा मशहूर हो चुकी है। अब मेरी भी बात सुनेंगे। देखिए, बात तो सही है कि हर आम आदमी पे तो नहीं लगेगा ना उनके। लेकिन जो उनके चार उलमा ने जितनी भी कुफरिया इबारत है उसका आज भी उनके उलमा दिफा करते हैं, बातिल ताविल करते हैं, तो कहाँ से काम चलेगा? ये बात तो सही कह रहा हो आप। ये बात तो आप भी सही कह रहे हो, मैं भी मानता हूँ। नहीं करना चाहिए तावील। खत्म कर दो इन बातों को। कह दो कि भैया हम नहीं मानते नहीं बात। हजरत देखो, तावील होती है कुरान हदीस की, न कि ये उलमा की लिखी हुई किताब की। ये बात सही की। मैं भी परेशान हूँ थोड़ा इस मामले में। नहीं, देखिए, मैं आपका ज्यादा ही अगर उसमें गड़बड़ है बातें तो क्यों तावील करने में लगे हो? कहीं ऐसा तो नहीं है कि कल को तुम्हारा मौलवी कहते गधा खाना जायज है, कुत्ता खाना जायज है, तो उसको भी तावील करके बताओ। देखो, आप बरेलियों की तो जो कुफरिया इबारत उसको आप बताते हैं, चलो ठीक है। अरे लेकिन आप उनका दिफा मत करो ना। आप उसको डंके की चोट पे कहो कि भाई काफिर मत कहो आम लोगों को। अब जिन 4 पर फतवा है, अब ये तो उससे भी आगे बढ़ के 4 करोड़ को काफिर कहना चाहते हैं, जितने भी मानने वाले हैं। वो गलत है। हाँ, जब ये फंसते हैं मुनाजरा में तो बोलेंगे कि नहीं, सबको नहीं कहते हैं, फिर बड़ा घुमाते फिराते। सीधी सी बात है कि वो इबारत तो कुफरिया है, उसको मैं मानता हूँ। अच्छा, ये बताओ आप कि कोई अगर देवबंद वाले के पीछे नमाज पढ़ लेता है या इमाम हरम के, तो ये बरेली वाले उसको ही मुसलमान नहीं मानते? हाँ, थोड़ा जाती हो जाती है। जैसे अभी मुफ्ती आजम एशिया मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब के ऊपर दावत इस्लामी वाले शाहिद हुसैन ने कुफर का फतवा लगा दिया। नहीं, अरे उसको कौन जानता? वो गली मोहल्ले का एक मौलवी है, और वो अरे इतने बड़े मुफ्ती है, मुफ्ती आजम पाकिस्तान है ना वो। अरे बिल्कुल, एशिया के सबसे बड़े मुफ्ती। हाँ, उन पे कुफर। अरे देखो, उनसे तौबा रुजू कर रहे हैं ना। अगर एक बार खुल के कह देंगे ना कि देखो, अभी कुछ दिन पहले, साल भर पहले उन्होंने उससे कुफर का फतवा उन्होंने दिया चिट्ठी रसूलुल्लाह पे। अरे वो तो अल्लामा गुलाम रसूल सईदी रहमतुल्लाह अलैह ने भी फाजिल बरेलवी से बहुत से मसाइल में इख्तिलाफ किया है। सुनिए मेरी बात। तिबियानुल कुरान जो लाजवाब तफसीर है, इंटरनेशनल है, दुनिया के अंदर ऐसी तफसीर है कि पढ़ लो तो मजा जाए। एक मारिफुल कुरान, एक तिबियानुल कुरान, दोनों लाजवाब है। नहीं देखो, जब ये साल भर पहले ने चिश्ती रसूलुल्लाह के पे कुफर का अरे लगाए, ये कुफर है, तो कोई मौलवी नहीं बोले। लेकिन जब अब उनके पीछे वो नमाज पढ़ लिए तो उनपे कुफर का फतवा लगा रहे हैं। अगर वो पलट के बोल दे कि मैं भी आज तक जितने मुनादरे में दिफा किया, जितने किताब छापा है, जितने लिखा है, जितने भी इसके अरे दिफा में मुनाजरा किया, सब पर फतवा दो, अभी सब चुप बैठ जाएंगे। ये आपकी बात बहुत अच्छी है। सही कुछ पैगाम डल जाएगा चैनल पे, इंशाल्लाह चैनल पे डल जाएगा ये पैगाम। नहीं, आपका काम मैंने देखा कि आपने फिरका वारिद के खिलाफ आप काम कर रहे हैं। ये तो कुरान में है, फिरकों में ना बटो। कुरान में है वला तफर्रकू, आपस में तफर्रुका मत करो। ये हम मानते गलती है, इधर से भी गलती है, उधर से भी है, दोनों तरफ।
ہاں تو آپ کسی کی آپ دیوبندیوں کی طرف مائل ہو جاتی ہے، یہ غلط کر رہے ہیں. یہ بات دوستوں کو شکایت ہے اس بات کی کہ یہ ایک سائڈ جھکتے ہیں، مطلب جھکن ایسے سنیے، جبکہ آپ مجھے کو دونوں طرف جھکنا چاہیے، کچھ ادھر کی لے لوں کچھ ادھر کی. نہیں جھک، دیکھیے قرآن حدیث کب کہہ رہا ہے جھک رہا ہے؟ جو قرآن حدیث کے خلاف چلے گا اس کو اس کی طرف کہاں کیسے جاؤ گے؟ سب سے پہلے تو قرآن، ہاں قرآن میں ہی اللہ نے فرمایا ہے. بس میں یہی کہہ رہا ہوں کہ آپ جو بھی کام کریں نا، جو ہمارا دین کہہ رہا ہے نا، قرآن و حدیث کی روشنی میں وہ بتا، جتنی بھی آپ کے قرآن و حدیث کے خلاف جتنی بات اس کو رد کرتے جاؤ. اب آپ ماشاءاللہ سمجھدار آدمی ہیں. ہاں میں کوئی ایسی کتاب بتا دوں آپ کو، ولی کی لکھی ہوئی، آپ اسے پڑھ لو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے. تو آپ کہو گے کہ ہاں ولی تو ہیں، بے شک آپ کا عقیدہ ہے، مانو گے، دیوبند والے ہی مانیں گے. لیکن ایک ایسی ولی کی کتاب بتا رہا ہوں، اسے پڑھ لو آپ تو مزہ آ جائے گا اور زندگی بھر مجھے یاد رکھو. دوسرا میرے مقابلے کہے گا میں کیسے ولی کی بتاتا ہوں کہ آپ لوگوں نے پڑھ لی تو یہ کہو گے کہ یار مزہ آ گیا. تیسرا کہے گا میں کیسے ولی. ٹھیک ہے، ولیوں کی کتابوں میں اثر ہوتا، ہم بھی مانتے ہیں، لیکن میں ایک ایسی کتاب بتا رہا ہوں کہ جسے پڑھنے کے بعد ایمان تازہ ہو جائے گا اور ایمان میں زیادتی ہو جائے گی، اور اس کتاب کا کوئی جواب ہی نہیں ہے. وہ کتاب اللہ نے آسمان سے 23 سال میں نازل فرمائی ہے، قرآن کریم. میں کہہ رہا ہوں سب سے پہلے وہ پڑھ لو ترجمے کے ساتھ، پھر بعد میں دوسری کتابیں پڑھو. ارے مولانا لوگ تو منع کرتے ہیں نا قرآن ترجمے سے مت پڑھو. ارے یہی تو ہے کمی، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اللہ تو یہ فرماتا ہے وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ. اللہ فرماتا ہم نے قرآن نازل کیا ہے، اس میں ہر چیز کا واضح بیان کر دیا ہے. اب بتاؤ اسے کا ترجمہ میں نے بتایا، اس میں آپ کو سمجھنے میں کوئی پریشانی آئے گی؟ نہیں، کوئی پریشانی نہیں. پھر یہ بہانے جو بناتے ہیں کہ صاحب وہ سمجھ نہیں پائے، کون سی آیت کا نہیں سمجھ پائے؟ قل واللہ احد کہہ دو کہ وہ اللہ ہے کہ ایک ہے. ٹھیک ہے. یا معاشر الجن والانس، اللہ فرماتا ہے جنات انسانوں اگر تم سب کے سب جمع ہو جاؤ، ان استطاعتم، اور اگر تمہارے اتنی استطاعت ہے میں اقطار السماوات والارض فانفذوا کہ زمین و آسمان کے کنارے سے باہر نکل سکتے تو نکل جاؤ. فرماتا ہے لا تنفذون الا بسلطان کہ وہاں بھی میری بادشاہت کو پاؤ گے، زمین کے کنارے کے باہر بھی، آسمان کے کنارے کے باہر بھی. اب بتاؤ اس میں کوئی پریشانی آئی سمجھنے میں؟ کوئی پریشانی نہیں. اذا جاء نصر اللہ والفتح، جب اللہ کی مدد آتی ہے تو فتح قریب ہو جاتی ہے. کیا پریشانی آئی تھا؟ اگر مان لیا 2-4 آیتیں 10-20 آیتیں اس طرح کی ہیں کہ جو سمجھنے میں ذرا آدمی کو ٹائم لگے گا، ٹھیک ہے 6666 آیتوں میں 10-20 آیتیں اس طرح کی سمجھ لو کہ جیسے تھوڑا دیر لگے گی. نہیں سمجھا وہ 10-20 آیتوں تو کیا فرق پڑتا تھا؟ اس کو سمجھا دو اور اچھی طرح سے سمجھا دے، عالم ہے تو صحیح. اور میں کہہ رہا ہوں قرآن کی کوئی آیت ایسی نہیں ہے کہ جسے سمجھنے میں اتنی پریشانی آئے. جو یہ لوگ بہانہ بناتے ہیں نا، قرآن کا ترجمہ نہیں کرتے ہیں، سناتے نہیں. میں آج ہندوستان میں کافی جگہ گیا الحمدللہ، لیکن میں نے کہیں بھی پابندی سے بہت ہی کم دیکھا ہے کہیں ایسا ہوا ہے کہ قرآن کا ترجمہ امام سناتا ہے. پورے کوٹا میں 100-150 مسجدیں ہیں، بریلویوں کی 125 مسجدیں ہیں، قریب 125 مسجدوں میں 2 مسجدوں میں بھی میرے خیال سے ترجمہ نہیں ہوتا قرآن کا روزانہ صبح شام. اچھا تبلیغ جماعت والے بھی نہیں سناتے ہیں. بھوپال میں 1200 مسجدیں، 1200 مسجدوں میں سے 12 مسجدوں میں بھی قرآن کا ترجمہ روزانہ صبح شام نہیں سناتے. علماء دیوبند ضرور سناتے، تفسیر سناتے نواسی مسجدوں میں. وہ تو علماء دیوبند نہیں، یہ آپ غلط کہہ رہے ہیں. ایک دیوبندی علماء سے ایک اس کا شاگرد پوچھا میں اس رمضان میں کس قرآن کا ترجمہ پڑھوں، تو کہ خبردار کوئی ترجمہ نہیں پڑھنا ہے، یہ ترجمہ کرے تمہارے لیے نہیں ہے، یہ بس ہماری اسٹوڈینٹ کے لیے. یہ وہ منہ بگاڑ کیسا بتا رہا تھا. صحیح کہہ رہا ہوں، اس طرح کے کچھ لوگ ہو گئے ہیں. سنو، کہہ رہا ہے کہ اب اس میں سے غور و فکر کرو گے گمراہ ہو جاؤ گے. یہ ظالم کیسی باتیں کر رہے ہیں. قرآن ہدایت کی لعنت ہو اس کے اوپر جو ایسا کہہ رہا ہے، کائے کا مسلمان ہے وہ. اللہ نے تو قرآن میں صاف فرمایا افلا يتدبرون القرآن، کیا وہ قرآن میں غور نہیں کرتے؟ غور کرنے کے بارے میں. اچھا اللہ نے تو آگے یہ بھی فرمایا ام علی قلوب اقفالها، یا ان کے دلوں پر تالے لگے. حضرت تالے لگے ہوئے. ہلو
یہ بتائیے آپ کو کوئی رافضی کہہ رہا ہے, کوئی وہابی کہہ رہا ہے, کوئی ملا اطہر کہہ رہا ہے, کیوں ایسا کہہ رہا ہے؟ میں تو شیعہ بھی ہوں, میں سنی بھی ہوں, میں نقش بندی بھی ہوں, میں مجددی بھی ہوں, میں وارثی بھی ہوں. حضرت سیدنا حاجی وارث علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کا مزار دیکھا ہے؟ میں نے آپ کا ایک دو مناظرہ دیکھا یا ایک دو بحث کر لو. ایک مفتی شمشاد کا ایک شاگرد آیا تھا, وہ تو اس کو پتہ ہی نہیں کیا بول رہا ہے کیا نہیں بول رہا ہے. مجھ سے ہاں کوئی وہ شمشاد کا شاگرد ہے, وہ وہاں پر رہتا ہے گھوسی میں. ہاں صحیح ہے, غریب غازی امجدی نام ہے. ہاں وہ تو کیا بات کر رہا ہے, اپنے ہی بات میں الجھ جا رہا ہے, اپنی ہی ایک بات میں ادھر کچھ کر رہا ہے ادھر, اس کی بات ہی سمجھ میں نہیں جو کہنا کیا چاہ رہا تھا. ہاں اچھا ماشاءاللہ آپ سمجھدار آدمی ہیں. یہ بتاؤ امریکہ جاؤ یا آپ یا انگلینڈ جاؤ, کبھی مثال کے طور پہ میں کہہ رہا ہوں, کل انکان رحمان ولد, اللہ نے فرمایا کہ اگر رحمان کی اولاد ہوتی تو کہیے فانا اول العابدین, سب سے پہلے میں عبادت کرتا. تو اسی طرح تحریر الناس میں ہے کہ اگر بالفرض تسلیم کر لو بعد زمانے نبوی کوئی نبی پیدا ہو جائے, وہ یہ نہیں کہہ رہا ہے کہ نبی آئے گا, وہ کہہ رہا ہے اگر بالفرض تسلیم کر لو, جیسے اللہ نے قرآن میں کہا قل انکان للرحمن ولد, کہہ دیجئے کہ اگر رحمان کی اولاد ہوتی فانا اول العابدین, سب سے پہلے میں عبادت کرتا. قرآن میں لو انزلنا ھذا القرآن علی جبل, اگر ہم اس قرآن کو پہاڑ پہ اتارتے تو لرأیتہ خاشعا متصدعا من خشیۃ اللہ, آپ دیکھتے کہ وہ پہاڑ اللہ کے ڈر سے ریزہ ریزہ ہو جاتا. خیر یہ تو ایک مثال دی, جیسے آپ امریکہ جاؤ, میں جاؤں امریکہ, سوئٹزرلینڈ جاؤں, چین جاؤں, آپ بھی جاؤ میں بھی جاؤں. اب وہاں جا کے ہم یہی باتیں کریں کہ یار اس نے ایسا لکھا ہے, اس نے ایسا لکھا ہے, تو چین والے ہم سے کیا کہیں گے, سوئٹزرلینڈ والے کیا کہیں گے, صاحب کہاں سے آؤ آپ لوگ, ہم کہیں گے انڈیا سے آئے. یہ کیا باتیں کر رہا ہوں, یہاں تو ایسا کوئی بات ہے نہیں, تھانوی صاحب نہ کو جانے نہ اعلی حضرت کو زیادہ جانے, تھوڑا بہت نام سنا ہے نا, لیکن ان کتابوں کے بارے میں کوئی بات ہی نہیں کرو. یہاں کوئی پتہ ہی نہیں کسی کو, چین والوں کو یا کینیڈا والوں کو, نیوزی لینڈ والوں. ارے ہم کہیں نہیں جاننا ضروری ہے, کہیں گے صاحب ٹکٹ کٹاؤ, یہاں سے انڈیا چلے جاؤ, یہاں پر لڑائی جھگڑے مت کروانا, تم سیدھے سیدھے چلے جاؤ, نکل جاؤ یہاں سے. کہ اس نے ایسا لکھا, اس نے ایسا لکھا, امام حرم کے پیچھے نماز نہیں ہوئی تو مسجد نبوی کے امام کے پیچھے نہیں. چین والے لوگ یہ نہیں جانتے یہ باتیں, اگر انہیں ہم جنوائیں گے تو اور ان کا دماغ خراب ہو جائے گا. جو ایمان لا رہے ہیں واپس ہو جائیں گے, یہ پکڑو تمہارا اسلام, ہم تو واپس جائیں گے. تو وہاں جب اتنے لپڑے دیکھیں گے نا, ان میں تو بہت لپڑے ہیں, فتاوی رضیہ میں وہ کمی نکال رہا ہے, وہ فتاوی رشیدیہ میں وہ کمی نکال رہا ہے, تو وہ تو کہیں گے یہاں سے چین سے نکل جاؤ. ہم تو جو گرودوارے میں وہ کیا کہتے ہیں عیسائیوں کے جو گرجا گھر ہوتے ہیں, کہتے ہیں ہم تو وہیں جا کے اللہ کی بات کر لیں گے, جاؤ جاؤ تم نکل جاؤ یہاں سے, انڈیا نکلو, یہ ٹکٹ کٹاؤ اپنا جاؤ یہاں سے. ہمیں نہیں معلوم تھا کہ تم آندے اتنے لپڑے ہیں کہ ایک کہہ رہا یہ کافر, ایک کہہ رہا وہ کافر. ہو سکتا ہے منع کر دیں گے چین والے, کینیڈا صاحب یہ فالتو باتیں مت کرنا, نہیں تو لڑائی جھگڑے ہو جائیں گے. یہ اتنا فرقہ یہ کہاں سے کیسے آیا یہ فرقے کو جنم دینے والا کون ہے؟ مثال کے طور پہ چین میں ہم اور آپ گئے بریلوی بن کے, مثال حضرت میں کیا ہم نے سمجھا, بعد میں 4 دیوبندی گئے تو وہ اپنے حساب سے سمجھائیں گے, پھر 4 اہل حدیث گئے وہ اپنے حساب سے سمجھائیں گے, تو وہ تو بے وقوف بن جائیں گے چین کے لوگ کہ یار 4 اہل حدیث آئے, 4 دیوبندی آئے, 4 بریلوی, 4 شیعہ. وہ تو سوچ کے بولیں گے یار ان لوگوں میں تو خود 4 مسلمان ہیں, وہ کہاں جائیں گے, بولیں گے رہنے دو, ان کا اسلام انہیں واپس کر دو, یا یہ کہہ دیں گے کہ یار یہاں پر یہ جو پکے ایمان والے ہوں گے تو اپن کو منع کر دیں گے, ٹکٹ کٹا دیں گے انڈیا کا, واپس جاؤ یہاں سے, نکل جاؤ. ہمارے لیے کہہ رہے ہیں قرآن حدیث کافی ہے, ہم یہ ان کتابوں میں نہیں پڑھنا چاہتے جو تم لوگ بتا رہے ہو کہ فتاوی رشیدیہ, ایمان, تقویۃ الایمان, فتاوی رضیہ وغیرہ وغیرہ, ہم ان کتابوں کو نہیں پڑھنا چاہتے. بھائی قرآن حدیث میں سب کچھ بیان کر دیا گیا, اگر پڑھنا ہی ہے مسئلے کی کتابیں تو فتاوی عالمگیری ہے, در مختار ہے, الاشفاء والنظائر ہے, بہت ساری کتابیں, ہدایہ ہے. حضرت میری بھی بات سنیں گے آپ, میں بھی کچھ کہنا چاہ رہا ہوں. دیکھیے کوئی بھی جتنی کفریہ عبارت ہے جو بتاتا, آپ اس کا دفاع نہ کرو, آپ اس کی چکر میں سن کے بریلیوں تو کوئی کی آپ گالی کھا رہے ہو تو گالی دے گا ہی. میری بات سنو, یہ لوگ ایسی باتوں کی تعبیر کر رہے ہیں بلا وجہ. میری بات آپ سنیں گے, میری بات تو سنیں. دیکھیے میں کہہ رہا ہوں کہ دیکھیے آپ ایک طرف تھوڑا سا مائل ہو جا رہے ہیں دیوبندیوں کی طرف, ان کی جو کفریہ عبارت آتی ہے اس کو ڈٹ کے بولے کہ ہاں بھائی یہ کفر ہے. اگر میری بات سنو, حفظ الایمان کی عبارت کی کب تائید کی میں نے, کب تعویل کی, بتاؤ آپ. ہم نے تعویل ایک بھی آڈیو بتا دو حفظ الایمان کی صراط مستقیم کی جو خیال والی عبارت ہے اس کا تو میں رد کر دیتا ہوں, میں ثابت کر دیتا ہوں کہ صحابہ کرام نے تو اللہ کے رسول کے پیچھے نماز پڑھی ہے. تو ان سے ہی سوال کیا جائے, یہ بتاؤ کہ ان کی نماز کا کیا ہوا جنہوں نے اللہ کے رسول کے پیچھے نماز پڑھی ہے, قرات سنی ہے. میں تو ایسا بھی کہہ دیتا ہوں. ایک بار عبد القدیر رامپور میں مل گیا, سوار میں حکیم گنج میں نے اس سے کہہ دیا تھا,
تو پھر اس سے میری بات چیت ہی بند ہو گئی تھی. یہی خیال والی عبارت کے اوپر بحث ہوئی تھی صراط مستقیم کی. وہ عبد القدیر رساور کا رہنے والا حکیم گنج میں میری بحث ہوئی گئی تھی اسی بات پر. تمہیں یہ بتاؤ اللہ کے رسول کے پیچھے جنہوں نے نماز پڑھی ان کی نماز کا کیا ہوا؟ اور قرآن اللہ کے رسول پر نازل ہوا ہے. ولا کہ رسول اللہ خاتم النبیین، اللہ کے رسول آخری نبی ہیں. جب یہ آیت پڑھیں گے تو ترجمے پر دھیان جائے گا. وہ السلام علیکم ایھا النبی پڑھتے ہیں، سلام ہو تم پر اے نبی ورحمۃ اللہ، اللہ کی رحمت و برکاتہ ہے. حضرت ایک میں بار سنا میں نے اس عبارت کی کبھی تائید کی؟ یہ بتاؤ آپ. نہیں نا، تعریف تو نہیں کی، لیکن اس کی طرف جھکاؤ میں رکھتے وہ یہ کہتا ہوں کہ ایک دم سب کو کافر نہ کہو. ہاں تو اور سب کو نہیں. ہاں چاروں کو بھی ضرورت نہیں ہے کہ بار بار کافر کہو. تم مان رہے ہو تم مانتے جاؤ، لیکن پبلک کو جانتی نہیں بیچاری چاروں کو. میری بات سنیں، جب تک دفاع کریں گے تب تک اس کو اٹھانا ہی پڑے گا. دفاع کیوں کر رہے ہیں؟ اس کا مطلب غلط نہیں سمجھ رہے ہیں؟ وہ تو بات صحیح ہے آپ کی. جب تک دفاع ہوگا تب تک دیکھو وہ بات اٹھے گی. دفاع دونوں طرف سے ہو رہا ہے. تو آپ دونوں کا کیوں نہیں رد کرتے؟ نہیں، جیسے ایک کتاب میں نہیں آپ دونوں کا کیوں ایک طرف؟ میری بات سنیں تھوڑا سا. آپ ایک طرف کا تو رد کر رہے ہیں، اعلیٰ حضرت کا فٹافٹ رد کر رہے ہیں. چلو قرآن و حدیث کی روشنی میں اگر رد کر رہے ہیں ٹھیک ہے، تو ان کی طرف آپ مائل کیوں ہو جاتے ہیں؟ ان کا بھی رد کرو، بولو کہ اس کو میں بھی کفر سمجھتا ہوں. یہ بات بولو اشرف علی رسول اللہ کا کیا تعریف کرے؟ ارے کیا تعویل کریں گے؟ کوئی تعویل ہے اس کی؟ کوئی تعویل نہیں ہے. تب ان کو سیدھے میری میں سمجھ رہا ہوں. میری بات سنیں اس میں بہت ساری باتیں، ایک دو نہیں ہے، بہت ساری باتیں. آپ میری بات سنیں، میں سمجھ رہا ہوں آپ ایک دم پکے سچے دل سے آپ کام جو کر رہے ہیں ٹھیک کر رہے ہیں، لیکن تھوڑا سا آپ معاملہ گڑبڑا دیتے ہیں، ایک طرف جھکاؤ دیتے ہیں. یہ صحیح کہہ رہا ہوں. ہاں، اور سنو آپ نے بریلیوں سے اتنا بڑا سنت طاہر رضا صاحب مراد آبادی کو بھی شکایت ہے. بہت بڑے مناظر ہیں طاہر رضا. میری بات سنیں، دھجیاں اڑا دیتے ہیں وہ سب. ایک منٹ سے قابو میں آتے ہیں اور نوروں کی جو دھجیاں اڑا دیتے ہیں طاہر رضا صاحب مراد آبادی. میری بات سنیں، آپ بریلیوں سے ہلو کے سامنے ٹکڑی پاتے. حضرت میری بات بھی سنیں تو میں کیا کہہ رہا ہوں، میں اسی لیے میں بات کرنا چاہ رہا تھا. دیکھیے، جب آپ اعلیٰ حضرت سے اختلاف کر رہے ہیں تو آپ کو بریلیوں کو کی گالی ہی پڑے گی، لیکن آپ ادھر جھکاؤ کیوں کر رہے ہیں؟ میں نے یہ بتاؤ کبھی تعویل کی اس کی حفظ الایمان کی، میں جو باتیں ہیں میری بات سنیں. آپ ان کو بولے کہ اس عبارت کو میں کفریہ سمجھتا ہوں، اگر اس نے ایسا لکھ کے گیا ہے تو بھائی وہ جانے اللہ کا کام جائے. ارے اللہ جانے وہ جانے. دوسری بات، عبارتوں کو مانتے ہی نہیں تو ذکر کیوں؟ عبارت کو آپ کو کفر بولنا پڑے گا کہ یہ عبارت پہ تو آپ کو فتوا دینا پڑے گا کہ یہ کفر ہے. اس کو مانتے ہو کہ نہیں؟ وہ تو دونوں طرف ہیں صاحب. تو آپ تو اعلیٰ حضرت کا برابر رد کر رہے ہو، ایک دم ہاتھ دھو کے پیچھے پڑ گئے ہو. یہ سنو تو صحیح. ہاں بولو. ایک کتاب میں یہ لکھا ہے صفحہ 27 میں جلد سومے کے انبیاء کرام علیہ السلام کی قبروں میں ان کی بیویاں پیش کی جاتی ہیں، وہ ان کے بعد شباشی کرتے ہیں. یہ ٹھیک نہیں ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے، یہ بھی صحیح نہیں ہے. یہ بھی تو کفر کے قریب ہے یہ بھی. چلو میں اب آؤ کیا بولنا ہے. ہاں نہیں صحیح ہے، کوئی قرآن حدیث ہے اس کی تعویل کی جائے گی. آپ ماشاءاللہ بہت سمجھدار اور حق پسند ہو. تو یہی بات تو اعلیٰ حضرت نے لکھی ہے صفحہ 27 الملفوظ میں. تو اب یہ لوگ تعویل کرتے ہیں بریلی والے کے شباشی مانے کے. کیا معصوم ہے؟ غلطی نہیں ہو سکتی ہے؟ جو 1000 2000 کتاب لکھے گا اس سے غلطی نہیں ہوگی؟ ہوتی ہے، انسان ہے، انسان کی غلطی ہوتی ہے. یہ آپ نے بہت اچھی بات کی. بالکل یہی ہونا چاہیے کہ جو غلط ہے تو غلط مان لو. یہ بتاؤ، اللہ جھوٹ بول سکتا ہے مگر بولے گا نہیں؟ استغفر اللہ، جو ایسا کہے گا ڈائریکٹ اللہ جھوٹ بول سکتا ہے تو اسلام سے خارج ہو جائے گا. جو اس کی بات کوئی بولتا ہے ڈائریکٹ بولتا ہے بول کے بتاتا ہے تو وہ تو اسلام سے خارج ہو جائے گا تھا. جو اس کی لیکن اب وہ کیا بحث ہے کیا نہیں، وہ جانے اس کی نیت کا معاملہ. لیکن اگر کوئی ڈائریکٹ ایسے بولتا ہے نا، ڈائریکٹ کوئی اگر سامنے بولے گا تو پھر تو اسلام سے خارج کہا جائے گا. اس کو آپ کو پتا نہیں، اس پہ مناظرہ نہیں دیکھے، اس پہ بحث نہیں دیکھے، اس کی تعویل اس کا دفاع کرتے. دفاع کس چیز کا ہوتا ہے؟ دفاع ہاں وہی جیسے فاضل بریلوی کے لوگ یہ اس کی آپ نے بتایا نا ابھی یہ کفر ہے کہ انبیاء کرام علیہ السلام قبروں میں ان کی بیویاں پیش کی جاتی ہیں، ان کی شباشی کرتے ہیں. میں کہتا ہوں کہ یہ پیش کون کر رہا ہے؟
اور جب تم مانو پیش کی جاتی ہیں تو وہ قبریں تو خالی ہو گئیں، جو انبیاء کرام کی بیویوں کی قبریں خالی ہو گئیں، وہ تو ادھر آ گئیں، تو اب وہ قبروں پہ جا کے فاتحہ پڑھے کہ نہیں پڑھے؟ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کی قبر پہ، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی قبر پہ. میں کیا بولا ہوں؟ پھر ہمارے نبی کی بیویاں 7 ہیں، ایک روایت میں 11 ہیں، ایک میں 9 ہیں. تو یہ سوچنا چاہیے کہ یہ نقل کرنے کی بھی کیا ضرورت تھی؟ میں کوئی غلط بات آ کے اس کی کیا ضرورت ہے؟ صحیح ہے. جب قرآن میں قتلوا فی سبیل اموات ہے، جو اللہ کے راستے میں قتل ہو گئے، اللہ فرماتا بل احیاء، انہوں نے مردہ نہ کہا، بل احیاء بلکہ وہ زندہ ہے. نبی کے غلام زندہ ہے تو نبی تو بدرجہ اولا زندہ ہے. اب بہت اختلاف کرتے ہیں والا حضرت سے، مگر ادھر جاتے ہیں تو آپ ڈھیلے پڑ جاتے ہیں. نہیں ایک بات تو سنو، دیکھیے آپ جو دعوت کر رہے ہیں الحمدللہ ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں، غلطی سب سے ہوتی تھوڑا بہت. آپ ادھر جھکاؤ بالکل نہ کریں. آپ نے اعلیٰ حضرت سے اختلاف کر کے آپ کو کتنی گالی کھائے ہیں، اسی لیے کہ ایک منٹ، نہیں دونوں طرف نہیں. آپ نے اعلیٰ حضرت سے اختلاف کیا تو بریلی تو پکا ہے آپ کو گالی دیں گے، لیکن آپ اللہ کے رسول کا دین کی تعلیم کے لیے آپ نے گالی کھانا تھا تو دیوبندیوں کے لیے کیوں کھا رہے ہیں؟ یہ بات کی آپ نے تو میں ان کی عبارتوں کی میں نے بتایا نا، حفظ الایمان کی تعویل کی میں نے، تقویت الایمان کی تعویل کبھی بات آئی میں نے لایا زبان پہ. ابھی کسی سے بات ہوگی تو کیا بولو گے؟ اور یہ جو آپ بتا رہا ہو یہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں بتائی جو ابھی بات، یہ تو میں زبان پہ بھی نہیں لاتا، اس کی بات ہی نہیں کرتا میں. سیدھے بول دو کہ یہ کفر ہے. یہ ہے کہ یہ باتیں عوام میں سنانے سے عوام کے اندر پھیلتی ہے نا، گندگی پھیلتی ہے تو دماغ خراب ہو جاتا ہے، اس لیے میں اس کو بتاتا نہیں ہوں. نہیں، جب تک تعویل ہوگی اس کی بات ایک خواب سنیے آپ پہلے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک صاحب نے خواب میں دیکھا، نام ہے ان کا امیر احمد، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھوڑے پر تشریف لیے جاتے ہیں. پوچھا یا رسول اللہ کہاں تشریف لیے جاتے ہیں؟ فرمایا برکات احمد کے جنازے کی نماز پڑھنے. تو ایک صاحب بیچ میں بول گئے کہ ایک عالم صاحب بیچ میں بول گئے 14ویں صدی کے کہ وہ نماز جنازہ میں نے پڑھا. کہنا کیا چاہ رہے ہیں آپ؟ یعنی اس میں اللہ کے رسول شریک ہے اس نماز میں، تو اس نماز میں وہ امام بنے اللہ کے رسول کے خواب میں. اچھا تو اب بتاؤ، اللہ کے رسول کے امام بن رہے خواب میں، یہ لکھا ہوا ہے اس کتاب میں، خواب صفحہ 22 میں لکھا ہوا ہے جلدوں میں. کس کتاب میں؟ یہ الملفوظ میں ہے، ملفوظات اعلی حضرت. ہاں اس کے صفحہ 22 میں آپ پڑھنا. ایک دم تو آپ پیچھے ہی پڑ گئے. میں تو وہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ جب ایسی باتیں دیوبند والوں میں بھی ہیں، کچھ بریلی میں بھی ہیں، تو دونوں کرو ہی مت، دونوں جھگڑے ہی ختم ہو جائے. دونوں اپنی اپنی کتابوں میں مان لو کہ بھائی ٹھیک ہے ہم اپنی کتابوں میں مانتے، تم اپنی کتابوں میں مان لو، ختم کرو جھگڑا. یہ جھگڑا ختم کیسے ہوگا؟ یہ جھگڑا جب بھی ہوگا کہ سب لوگ، حضور نے فرمایا میری امت میں 73 فرقے ہوں گے، فرمایا 72 جہنم میں جائیں گے. اب ذرا 1 منٹ سننا پھر بولنا آپ. اب یہی حدیث جب شیعہ پڑھے گا کہ حضور نے فرمایا 73 فرقے ہوں گے، 72 جہنم میں جائیں گے، ہم جنتی تم جہنمی. یہی حدیث اہل حدیث پڑھے گا کہ 72 فرقے جہنم میں جائیں گے، ہم جنتی تم جہنمی. یہی حدیث دیوبندی پڑھے گا کہ ہم جنتی تم جہنمی. یہی حدیث بریلوی پڑھے گا ہم جنتی تم جہنمی. یہی حدیث اتاری پڑھے گا کہ 72 فرقے جہنم میں جائیں گے، ہم جنتی تم جہنمی. یہی حدیث جو ہے کہ اتار شاکری پڑھے گا 72 فرقے جہنم میں جائیں گے، ہم جنتی تم جہنمی. اور یہی حدیث جب تبلیغی پڑھے گا کہ 72 فرقے جہنم میں جائیں گے، ہم جنتی تم جہنمی. یہی حدیث جب شیعہ پڑھے گا کہ 72 فرقے جہنم میں جائیں گے، ہم جنتی تم جہنمی. تو اب بتاؤ سب ایک دوسرے کو جہنمی بنائیں گے. قوالی کا بھی مزہ آیا کہ نہیں؟ عزیز میاں کی قوالی بھی اسی طرح سے ہوتی ہے کہ نہیں؟ اپنے حدیث بھی پورا نہیں پڑھے گے. اچھا حضور نے فرمایا میری امت میں 73 فرقے ہوں گے، 72 جہنم میں جائیں گے. ایک جو ناجی ہے وہ حضور نے فرمایا جو میرے طریقے پہ ہوگا، میرے صحابہ کے طریقے پہ ہوگا، وہ جنت میں جائے گا. ایک گروہ، اس کا نام ہے اہل سنت والجماعت. وہ فرقہ نہیں ہے، وہ اہل سنت والجماعت. اہل سنت والجماعت، اہل سنت والجماعت کے یعنی جو صحابہ کے طریقے پہ ہوگا اور اللہ کے رسول کے طریقے پہ ہوگا. ہاں الجماع، بل جماعت بھی کہہ سکتے ہیں، وہ جماعت بھی کہہ سکتے ہیں، دونوں کہتے ہیں، دونوں کہہ سکتے ہیں، علیہ السلام کے ساتھ بھی اور ویسے بھی. اب سنو، آپ بہت خاص بات بتا رہا ہوں، پھر اس کے بعد بولنا. نہیں فیصلے کی بات کر رہے تھے نا آپ، یہ جھگڑا کیسے؟ ابھی میں آپ میں 1 منٹ بعد آپ بولنا. یہ سے 73 سے کہوں گے. اب میں کہہ رہا ہوں 73 کوبرا ناگ بلوا لو انڈیا میں سے، ناگ بھی مل جائیں گے 73 کوبرا سانپ. اور 73 فرقے کے لوگوں کو بلوا لیا جائے انڈیا میں. اعلان کرو کہ بھائی شیعہ بھی آؤ، دیوبندی بھی آؤ، بریلوی بھی آؤ، لہدی بھی آؤ، تاری بھی آؤ، شاکری بھی آؤ، تبلیغی بھی آؤ، اور منہاجی بھی آؤ، سب لوگ آؤ. اور ایک ایک سانپ سب کو دیا جائے گا، اور 10 فٹ کی جگہ دی جائے گی.
जो सबसे पहले पकड़ के ले आएगा सांप को, उसी को समझा जाएगा कि हक पर है। और 10-10 फीट की या 5-5 फीट की जगह दे दो, कोबरा सांप छोड़ दो उनके ऊपर से, 5 फीट की जगह में 10 फीट की जगह को बंद कर दो, कि जो हाथ से पकड़ के ले आएगा उसको समझ लिया जाएगा कि हक पर है, ईमान वाला फौरन पकड़ लेगा। क्या ख्याल है? तो अब जो, क्योंकि कोबरा सांप तो सबसे खतरनाक होता है, उसको पकड़ने में डरेगा जो बेईमान होगा, और ईमान वाला एकदम पकड़ लेगा। सारे मौलवी पकड़ लेंगे, बहुत तेज पकड़ेंगे। नहीं ऐसे पकड़ नहीं पा। वहाँ जो ईमान वाले होंगे वही हाथ बढ़ाएंगे। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु ने जहर का प्याला पी लिया था, ये दुआ पढ़ के बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मअ इस्मिही शैउन फिल अर्ज़ि वला फिस समाइ समीउल अली। अच्छा ये बताइए, इतनी बढ़िया तरकीब बताई। वैसे तो सब कहेंगे हम अकबर होंगे, हम अकबर हैं। पकड़ो सांप, कोबरा सांप पकड़ो, जो कोबरा सांप पकड़ेगा वही अकबर माना जाए। आप तो बात ही नहीं सुन रहे। जहर पीना या जहर खाना हराम है या हलाल है? वो तो उस मौके पर पिया था हज़रत खालिद बिन वलीद। नहीं मैं पूछ रहा हूँ उस मौके पर। वैसे तो हराम है, वैसे तो हराम है। अगर कोई ये देखो, इस हदीस पर बहुत लोगों का इख्तिलाफ भी है, और इसमें तो कुछ इसको सही मानते, कुछ नहीं सही मानते। तो उस वक्त तकाबुल का मामला आ गया था, इसलिए आपने पिया था। अब ऐसे तो हर चीज में इख्तिलाफ ढूंढते फिरो तो फिर तो इख्तिलाफ मिलेगा आपको। ये है कि अपन को जो बात ज्यादा गहराई की उसमें ज्यादा नहीं जाना चाहिए। बहुत सी बातें ऐसी हैं। क्यों कल को कोई ये कह देगा शेख मुजीब चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह ने एक कटोरे में कैसे अनर सागर भर लिया। कोई भी कह सकता है कि साहब ऐसे सहाबा किराम ने कभी नहीं किया, अहले बैत ने नहीं किया। तो ये ठीक है, वो सहाबा किराम अहले बैत से ऐसा नहीं हुआ है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि साहब हज़रत ख्वाजा साहब ने ऐसी करामत दिखाई तो साहब ये हम नहीं मानते। ऐसा कैसे हो सकता है कि सागर कटोरे में, अल्लाह की कुदरत से ही तो आया कटोरे में। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर, बेशक अल्लाह हर चीज पर कादिर है। अल्लाह की कुदरत से कटोरे में आ गया। और सही भी हो सकता है, गलत भी हो सकता है। नहीं, अल्लाह की कुदरत से कटोरे में आ गया, ये बस ये कहेंगे कि अल्लाह की कुदरत से आया। हज़रत ये जहर खाना हराम है कि हलाल? आपने हराम बोल दिया। अब ये तो बहुत सारी बातें आपको मिल जाएंगी। ये सहाबा की गुस्ताखी हो जाएगी। नहीं ऐसी बहुत नहीं, गुस्ताखी हो जाएगी। देखिए हज़रत, आप गुस्ताखी मत करिए, गुस्ताखी हो जाएगी। मुकाबले वाली बात थी, वहाँ पर कोई मामला था इस तरह का। और सुनो, बहुत सी बातें ऐसी हैं दुनिया में, जैसे कि सहाबा किराम ने कभी कुरान ख्वानी नहीं की इंतकाल की बात। अब लोग ये भी कहते हैं ना कुरान ख्वानी कहाँ से साबित है, सहाबा ने की। मैं भी मानता हूँ नहीं की। तो सहाबा किराम जब सबके सब जन्नती थे तो काय को कुरान ख्वानी करेंगे? और सहाबा किराम के जमाने में इतने कुरान भी नहीं थे छपे हुए, ये तो पहले से बाद में छपी है, कुरान बाद में छपना शुरू हुए। जब सहाबा किराम के जमाने में कुरान इतने थे नहीं तो कैसे कुरान ख्वानी करते? फिर वो सबके सब जन्नती थे, ताबेईन जन्नती थे, सहाबा जन्नती थे, तब ताबेईन जन्नती थे, तो उन्हें जरूरत ही नहीं थी ना कुरान ख्वानी की। कुरान ख्वानी जरूरत तो जब पड़ी हम गुनाहगार मर रहे हैं, फासिक मर रहे हैं, फुज्जार मर रहे हैं, शैतान किस्म के लोग मर रहे हैं, तो इसलिए कुरान ख्वानी की जरूरत पड़ी। क्या ख्याल है साहब? वो तो अब कोई कहेगा सहाबा किराम के जमाने कुरान ख्वानी ठीक है, हम भी मानते हैं। नहीं तो तुम मुर्गे क्यों खा रहे हो, तुम बकरे क्यों खा रहे हो? सहाबा किराम ने कब बकरे खाए, कब मुर्गे खाए, कब स्टू खाए, कब इस तरह के जर्द बिरयानी खाए बना के रोजाना, जो तुम पका के खा रहे हो? सहाबा किराम ने अपना इतना बैंक बैलेंस कब किया जो तुम करोड़ बैंक बैलेंस जमा कर रहे हो? जब तब सहाबा किराम की बात कर रहे हो तो पूरी तरह से अमल करो। अल्लाह ने कुरान में फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फ़िस्सिल्म काफ़ा, ए ईमान वालों इस्लाम में मुकम्मल दाखिल हो जाओ। नहीं, बिरयानी और गोश्त का नहीं, जो लोग कहते हैं सहाबा किराम के जमाने में ये नहीं था, तो सहाबा किराम ने पैंट शर्ट नहीं पहने, सहाबा किराम ने जीन्स नहीं पहने, सहाबा किराम ने कुर्ता पजामा पहना, तो तुम जीन्स क्यों पहन रहे हो, तुम पैंट शर्ट क्यों पहन रहे हो, तुम मारुतियों में क्यों फिर रहे हो, तुम गाड़ियों में क्यों फिर रहे हो 50-50 लाख की? क्या है? अच्छा, आप गोरखपुर के हैं, गोरखपुर में हजरत मौलाना सूफी निजामुद्दीन साहब को आप जानते हैं? हाँ, हमारे वहाँ से दूर है। मैं वो बस्ती के थे, वहाँ के थे, बस डीला वहाँ कहते हैं अमरडोबा के। अच्छा। जब वो गायब हो गए थे ना तो सीवान में देवबंदी के घर मिले थे, मालूम है आपको? ओ अरे, देवबंदी घर में? हाँ, गायब हो गए थे ना, ट्रेन से गायब हो गए थे। तो अरे बरेली थे वो? वही तो सूफी निजामुद्दीन साहब, अमरडोबा वाले, मुफ्ती हबीबुर रहमान साहब के वाले। ये बदमज़हब उठा ले गए थे क्या? उठा नहीं ले गए थे, वो वहीं पहुंच गए थे, क्या मालूम कैसे, वो उनका दिमाग कुछ वैसी हो गया था, दिमाग काम नहीं कर रहा था। तो इस पर ये अबनाए अशरिया के जो सदर थे ना मौलवी इदरीस बस्तवी साहब, इन्होंने बहुत ही आवाज उठाई थी कि देवबंद वालों के मिले हुए ऐसा मिला हुआ। बाद में इनके लड़के ने इतनी सख्ती की, ये बात को छुपाने के लिए जनाजे में ऐलान कर दिया कि हमारे वालिद के जनाजे में कोई देवबंदी नहीं आएगा, ताकि लोग हमारे वालिद को कट्टर सुन्नी मान लें और हमें भी मान लें। फिर जो भी चढ़ावा आवे मजार पे, जो भी आएगा पैसा, करोड़पति बन जाएंगे अपन इस बहाने से।
तो ये मुनीबुर रहमान साहब का क्या होगा, और निकाल देंगे क्या अपने फिरके से? मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब तो दावत इस्लामी के फिरके के उलमा के फतवे से काफिर हो चुके हैं। इलियास काजी ने भी कह दिया अभी मैंने ऑडियो सुनी है कि जो आलात की बात न माने वो उसके पीछे नमाज नहीं होगी। मतलब वो पसे पर्दा इलियास काजी के मुफ्तियों ने और इलियास काजी ने भी कह दिया। इलियास कादरी का अपराध करते तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। अच्छा, क्यों? उसकी कोई बात न कुरान से न हदीस, यूं ही बैठा बकता रहता है। क्या बात है, माशाल्लाह आप बहुत बढ़िया आदमी है, मजा आ गया। हाँ, अपने बाल को बाल मुबारक के बटवा दिया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भरा मिला, अफ्तार की आमद में रहबा पड़। हाँ, ये मुशाहिद हुसैन अंधा हो गया, मरदूद हो गया। ये तो मुशाहिद हुसैन सैयद थोड़ी है साहब, सैयद नहीं है। सैयद है तो मुझसे बात करें 88-152-53-598 में बताऊंगा सैयद की क्या शान होती है। सैयद से हजरत सैयद हाजी वारिस अली, सैयद शेख अलाउद्दीन साबिर कलयरी, हजरत शेख मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी, हजरत शेख फखरुद्दीन सरवाड़ी रहमतुल्लाह अलैह, ये सैयदों की शान होती है। सैयदों ने इस्लाम फैलाया साहब, सैयदों ने कोई फितने थोड़ी पहना। ये सैयद नहीं है, वो तो मीठा मीठा है इनका तारी, मीठा मीठा तारी है वो मुफ्ती मुशाहिद हुसैन। मुफ्ती मुशाहिद हुसैन और एक वो है, वो एक समर अब्बासी है, समर अब्बासी है, समर अब्बास है। समर अब्बास बहुत मीठा है, वो उसकी बहन भी बहुत मीठी है, चिल्लाता रहता है, गाली देता रहता है। अम्मा भी बहुत मीठी है। इन लोगों ने बताओ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मीठे मीठे रसूल कहलवाया, आपको मालूम होगा मीठे मीठे रसूल। मैं सब जानता हूँ। आला हजरत ने कभी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पाक को कभी मीठा नहीं कहा, न किसी वली ने मीठा तो पुकारा। आला ने कहा मुंह में घुल जाता है शहद नायाब। मैं एक बात कहूँ आपसे, इलियास कादरी का रोजा वोजा नहीं बनना चाहिए दरगाह और गाने, तो बहुत ज्यादा परेशानी हो। अरे नहीं, वो तो बनाएंगे सब, वो तो 26वीं शरीफ ले आए। आला हजरत का 25 को उर्स होता है ना, तो इसकी 26वीं मनाने लगे। 26वीं मुबारक को इलियास काजी पैदा हुआ, वो 26। आला हजरत का कभी कल जैसे जुलूस नहीं निकाले और उधर चिल्ला रहे थे अत्तार की आमद मरहबा। अरे इसने तो अपना मिलाद नामा पढ़वा दिया, इसकी आंखें बंद हो गई मुशाहिद हुसैन की, और ये समर अब्बास की, और ये अशरफ आसिफ जलाली की। गुफरान सियालवी वहाबी, गुफरान सियालवी वहाबी है, पक्का वहाबी है। अगर कट्टर सुन्नी है तो लगाया फतवा इलियास काजी ने खुद कहा है कि मैंने इमाम हरम के पीछे नमाज पढ़ी है। मुहद्दिस कबीर का बयान ऑडियो में मौजूद है, निकाल के सुन ले। इसने कहा कि मैं पहले इमाम हरम के पीछे नमाज पढ़ता था, बाद में मुफ्ती अब्दुल हलीम ने मना किया तो मैं नहीं पढ़ता। क्लियर मौजूद है कि नहीं पढ़ता, पहले पढ़ता था। एक नमाज थोड़ी पढ़ी है, कई बार पढ़ी है। और मुफ्ती आजम एशिया पर तो फतवा लगा रहे हैं, उन्होंने तो नमाज भी नहीं पढ़ी, मस्जिद में जाने पे फतवा लगा रहे हैं। इलियास काजी तो इमाम हरम के पीछे नमाज पढ़ा है, कई बार पढ़ा है। और हज़ारी मियां ने भी कहा है कि ये लोग देवबंदी के पीछे भी नमाज पढ़ लेते हैं, दावत इस्लामी वाले। अच्छा, इलियास कादरी को पप्पा जानी कहना कैसा है? अरे वो तो मीठा मीठा इलियास क्यों नहीं कहते लोग दावत इस्लामी वाले? उसे कहे मीठा मीठा, उसकी बेटी को कहे मीठा मीठा, उसकी अम्मा को कहे मीठा मीठा, उसकी बहन को कहे मीठा मीठा। एक मिनट में खामोश अम्मा अब्बा पर उसको मत जाओ, जो कहना जो गलत कह रहा उसी को गलत कहो। इसको मैं नहीं, जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन्होंने मीठे मीठे रसूल कहलवाया तो इसलिए अम्मा अब्बा बहन बेटी को कहना जरूरी है, ताकि इसको भी तो पता लगे कि हमने जो कहलवाया उसका क्या असर हुआ। आप गलत बोल रहे। उसके ऊपर जो भी कहना चाहिए, किसी अंधे को अच्छा कर दिया थे इलियास कादरी साहब ने, किसी अंधे को। ये इसके पोता पोती तो खुद चश्मा लगा के बैठे हैं, आप देख रहे होंगे। एक बार पोता पोती को तो अच्छा करते, पोते चश्मे लगा रहे हैं। यही तो अल्लाह की तरफ से मारे सजा है कि देख लो इसके पोता पोती खुद चश्मे लगा रहे हैं। ये कहते हैं, मैं बहुत लोगों से सुना हूँ, कह रहे हैं कि ये इस सदी के मुजद्दिद भी हैं और वली भी हैं। ना आलिम है, ना कारी है, ना हाफिज है, ना मुफ्ती है। मेरी तो मुफ्ती आजम राजस्थान से जब मुलाकात हुई थी ना, पहले हजरत मुफ्ती उन्होंने आलिम तो है नहीं वो। एक मिनट, अमीर अहले सुन्नत कौन है इस वक्त? है पप्पा जानी। कोई भी नहीं अभी दुनिया में, कोई अमीर अहले सुन्नत कहलाने के लायक नहीं हो। पप्पा जानी वो तो फकीर अहले सुन्नत है, अमीर अहले सुन्नत। एक मैं क्या पूछ रहा हूँ उस पर जवाब। पप्पा जानी का माना कैसा है किसी मौलवी को? ये क्या मालूम क्या कहलवा रहा है, वो तो समझ में नहीं आ रहा है। गुफरान ने आंखें बंद कर ली और ये इलियास ने आंखें बंद कर ली कि इलियास कादरी को पप्पा जानी अपने आप को कहवाता है। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। कोई कहवा सकता है पप्पा जानी? इसने तो सलाम का मजाक बनाया। आलू बैंगन टमाटर की सब्जी बनाकर सलाम कहना, तरबूज सर पे उठाकर सलाम कहना। वो सलाम अत्तारी पूरी दुनिया में कोई भी नहीं पढ़ता उस सलाम को, पूरी दुनिया में वो अत्तारी भी नहीं पढ़ते। और वो बोला था कि मैंने तो ये तक कहा है कि इसके आदमियों ने टीवी से बताया कि अल्लाह के रसूल की आवाज आई कि इलियास। एक मिनट रुकिए। टीवी से मुझे याद हो गया, पहले मैं बहुत पुरानी वीडियो देखा था। पहले पुरानी टीवी बहुत छुड़वाए इलियास कादरी ने। तो शैतान कहता था। तो मेरी बात सुने,
ये तेरी जो टीवी फुड़वाए अब उनको वापस जाना चाहिए, उसका पैसा लेना चाहिए, क्योंकि टीवी लगवा लिए उसने। क्या बात है। हाँ, बहुत बहुत बड़ी बात की इसकी बात उठाओ, आप कहो कि कल अजय तो उससे जाकर अपना पैसा ले लो। बात याद आ गई, नहीं तो निकल जाए फिर बोलना आप। इसकी एक करामत बताते हैं, जिंदा करामत। इसकी करामत देखना, आप अपने आंखों से देख लेना कि इसके 10 साल पुराना या 5 साल पुराना वीडियो देखना, उसमें काले निशान चेहरे पे मिलेंगे आपको। अच्छा। और अभी लेटेस्ट में देख लेना, गायब करवा दिए इसने, ब्लीचिंग करके, मेकअप करके गायब करवा दिए, सफेद सफेद चेहरा करवा दिया एकदम। अच्छा, इलियास कादरी का। और ये इसके मानने वाले क्या कहेंगे, वो हजरत के चेहरे पे नूर आ गया इसलिए गायब हो गए। तो चेहरे पे नूर पहले क्यों नहीं आया था? पहले काले क्यों हो गए थे, चेहरे पे दाग क्यों पड़ रहे थे, अब गायब कैसे हो गए? अब तो और बढ़ना चाहिए, अब तो और बड़े बड़े होना चाहिए। क्या ख्याल है साहब? सुनिए, मैं एक दिन देखा उनकी प्यार। उसने सोचा होगा ना, तुझे लोग वहाबी समझते हैं ऐसे काला चेहरे से, काले निशान से, तो तू मिटवा ले। तो उसके बाद एक से एक ब्लीचर है, एक से एक ब्लीचरों को बुला के उसने साफ करवा ली, खाल खिंचवा ली उसने। ऐसी बातें कर रहा है इलियास कादरी। तो ये सारे बरेली उलमा साहब उसने पड़े हैं कि उसका रद्द क्यों नहीं करते? ये हजरत आपने दिल खुश करने वाली बात कर दी। अब बरेलवी खामोश क्यों है? कलीम हनफी भी ढीला पड़ गया, कलीम हनफी खुद ढीला पड़ गया। वो बम्बई वाला, हाँ, ढीला पड़ गया। कह रहा है कि वो अहमद नक्शबंदी कह रहा है तुम्हारे आदमियों ने इलियास कादी को काफिर कहा है। तो मतलब कलीम का ये था कि हम साबित करेंगे काफिर नहीं कहा किसी ने, काफिर कहा। वो जामे नैया से मुरादाबाद से फतवा निकला है कि हम ईद क्यों ना मनाए रमजान की बात। तो जालिम बादशाह से तजबीह दी थी, ये लिखा था उसी किताब में, फैज़ान सुन्नत में है कि जब कोई मुल्क किसी जालिम के चंगल से आजाद होता है तो खुशी मनाता है, तो रमजान के बाद हम ईद क्यों ना मनाए। जामे नैया मुरादाबाद से कुफ्र का फतवा है इसी इबारत के ऊपर। कलीम हनफी नहीं मान रहा, कलीम हनफी इलियास को मोमिन सुन्नी मानना चाह रहा। मतलब ये कि अहमद नक्शबंदी के सामने साबित करेगा मोमिन सुन्नी है। कलीम हनफी ढीला पड़ गया, सुलह कुल्ली हो गया, वो तो कुछ दिन बाद वहाबी हो जाएगा कलीम हनफी, देख लेना। बीच में तो इलियास कादरी का रद्द कर रहा था कलीम हनफी, वो तो मैंने भी सुना, बहुत जबरदस्त रद्द किया था, बहुत जबरदस्त। लेकिन अब वो कुछ दिन बाद, अभी तो सुलह कुल्ली हो गया, कुछ दिन बाद वहाबी हो जाएगा, देख लेना। अभी सुलह कुल्ली हुआ है, कुछ दिन में सुलह मुल्ली हो जाएगा। क्या माशाल्लाह। अच्छा, ये बताइए, सुलह कुल्ली में सुलह मुल्ली में फर्क क्या है? बता दो तो मैं जानूं। अब आप ही बताओ, आप फिर सुना पहली बार मैंने। जो फिरका वारियत को कम करे, जो फिरका वारियत खत्म करने की बात करे, जो कुरान हदीस पे चलने की बात करे, उसको सुलह कुल्ली कहते हैं। जो मौलवियों की बात माने उसको सुलह मुल्ली कहते हैं। हेलो, ऊंची दर्जे की बात कही है आप तो माशाल्लाह, कुछ अल्लाह वालों से जुड़े हुए लोग हैं आप। ये आप माशाल्लाह रोशन ज़मीर, आप बहुत काबिल शख्सियत हैं। सुनिए, कलीम हनफी ने उलमा नहीं है, अपने फिरके का मुल्ला है। अरे देखो, ये मुफ्ती अख्तर हुसैन है, ये जब ये इमाम अहले सुन्नत आए थे झांसी में, महाराजा के ताजदार सैयद सिप्तन हैदर मियां, अपने मुरीद से तौबा करवा ली हज़रत अमीर माविया के मामले में। उसके बाद आपकी बात रोक रहा हूँ मैं, ये आप ही से सीखा हूँ मैं सब, आपकी वीडियो देख करके। लेकिन आपकी वीडियो देखिए, आप दावत का काम करिए, मैं बहुत सही आप कर रहे हैं, लेकिन थोड़ा गड़बड़ी वही कर रहे हैं, झुकाव किसी तरफ नहीं। कुरान सुनिए, मैं देखिए, आपकी मुझे कोई भी नहीं, आप जो काम कर रहे बिल्कुल ठीक कर रहे हैं, लेकिन आप सिर्फ बरेलियों का रगड़ा लगाते हैं और उसको छोड़ देते हैं। देखिए, आप कुरान हदीस की बात करो, अहले सुन्नत का मनहज है, पहले कुरान फिर सुन्नत फिर इजमाए उम्मत फिर इत्तेहाद कयास, वो झूठ अहले बैत को आप छोड़ गए। हुजूर ने आपने फरमाया था जब कुरान कह दिया तो हो गया ना। कुरान एक अहले बैत, एक मौके फरमाया कुरान मेरी सुन्नत, दोनों को मजबूत थाम लिए तो फिर कभी गुमराह ना। वो तो हदीस है ना, हाँ वो तो मैं मानता हूँ। सुनिए, इसके खिलाफ जो भी आता है उसका आप रगड़ा लगाओ, एकदम सही है। और देखिए, मेरे दिमाग में जो बात आ रही थी मैं भूल भी गया, मैं कहना क्या चाह रहा था। आपने बहुत अच्छा मशवरा दिया है। देखिए, आप सच्चे दिल से, मुझे लग रहा है कि आप इतनी गाली भी खा रहे हैं, और देवबंदियों का दिफा करके गाली खा के क्या फायदा? आप गाली खाओ, आप कुरान हदीस की बात करो जिसको, वो तो भी गाली पड़ेगी, वो तो मैं जानता हूँ। पढ़ने दो, कुछ फर्क नहीं पड़ता था। तो लेकिन आप देखिए, आप तो गोरखपुर में उनके मजार पे भी गए थे, कोई नक्केशा वली है ना, वो जो धर्मशाला के पास मजार है। जी, मैं वहाँ भी नमाज पढ़ा खूब मैंने। देखिए, आप जितने भी उलमा से आप बात करते हैं गैर फिरका वारियत को लेकर, तो हर आदमी थोड़ा सा आखिरी बात बताऊं आपको, मैंने इतने जलसे सुना तो सही, एक बात मैंने जितने जलसे कराए, अब आप नाम सुनेंगे तो मशहूर उन आलिमों के नाम, 20 आलिम कमबेश इंतकाल कर गए। बरेली आलिमों को बुलाता था, नाम सुनो, अबुल हक्कानी जो हदीस शरीफ पढ़ते थे,
मौलाना निजामुद्दीन जो आपके गोरखपुर के ही थे, जो बराऊ में पढ़ाते थे ना, इंतकाल हो गया, उनको भी मैंने बुलाया, और मुफ्ती शहरियार को सबसे पहले बुलाया। यानी इनमें से 20 लोग इंतकाल कर गए। सूफी निजामुद्दीन साहब भी आ गए ललितपुर में, गुलाम मोहिद्दीन सुबहानी गोंडा जो गागा के तकरीर करते थे, फैज अहमद फैज साहब बम्बई वाले वो तकरीर करते थे, और इस तरह के 20 लोग इंतकाल कर गए, जिनको मैं बरेलवी आलिमों को ही तो बुलाता था पहले, मैं सब बरेलवी आलिमों से जलसे करवाता था। मैं ये कह रहा हूँ, मैंने लगभग 20 आलिम इंतकाल कर गए, इतने आलिम बुलाया मैंने। हेलो, मैं आप जितने उलमा से आप बात करते हैं फिरका वारिस को लेकर के, इसकी पीछे हबीब यार खान इंतकाल कर गए, उनको गुजरात बुलवाया था। हामिद रजा साहब इंदौर वाले, उनको गुजरात बुलवाया था, वो भी इंतकाल कर गए। जैसे जैसे याद आएंगे मैं बताता रहूँ। आप इतना उलमा का नंबर कहाँ से पाते हैं? तो वो तो मिलते रहते हैं, देखते रहते हैं, ले लेते हैं बस। तो आप उलमा से मैंने खाना भी नहीं खाया था, वो आपका फोन आ गया। इंशाल्लाह मैं फिर बात करूंगा, आपका नंबर लिख लेता हूँ मैं आपका। अबू, क्या नाम बताया था? अबू अली, ठीक है। अबू अली साहब गोरखपुर, इंशाल्लाह डलवा देंगे। ठीक, चलिए फिर कभी बात होगी। ठीक। सलाम।